कहता जी मैं वो माएँ बहनें बताऊंगा जिन्होंने अपने जेवरात तक दिए, पैसे दिए, खा गए तो नस गए तो लुट गए। कोई मां भैन नहीं आई। मैं क्या को ले आनियां सन को पेश कर, मैं बंदे दिखाऊंगा, मैं रसीदा, मैं किधर ने जनाब, कहां है? आए हाय अफसोस। देखो दावत इस्लामी वालों को हम फरिश्ता नहीं समझते। सुन लो सीधी साड़ी गल, गलती कहीं से भी हो सकती है, लेकिन दावत इस्लामी चेक एंड बैलेंस इतना है, मैं आपको बता दूं, अगर कोई मुदर्रिस 5 मिनट लेट आए तो उसकी तनख्वाह काटी जाती है। और आख्या जाता ये वक्फ का पैसा लोगों की अमानत है, हम इसको खयानत इसमें नहीं कर सकते। यार जो इतना ध्यान रखते हैं, आप बताओ वो पैसे खाएंगे? अमीर आले सुन्नत वो हैं, एक दिन फैजान मदीना से अपने घर गए, काम हो रहा था, आप दी चप्पल दे विच एक बजरी दी रोड़ी फस गई। जदों आप अपने घर पहुंचे ना तो आपने आख्या जुत्ती दे विच कुछ है, वेख्या ते रोड़ी सी। उथों फरमाया मैनू फिजाने मदीना लैके चलो, मैं रोड़ी अपने हत्थां नाल छड़ के आउणी है, ये रोड़ी भी मेरे कदमां दे नाल फस के नहीं आ सकती। आप बताएं जो इतना एहतियात करने वाला बंदा वो पैसे खाएगा, वो खाने देगा? ओए अल्लाह के बंदे, जैद ओ जैद ओ तेनू की हो की गया है पुत्र, तेरे को ना खच बहुत वड्डी वज गई है। देखो सवेर दा भुलिया शामी वापस आ जाए ना कि उन्होंने भुलिया नहीं कहिंदे, ओ तू वापस आ जा। और ਇਹਦਾ ਇਹ मतलब नहीं कि तेरी लोड़ पै गई दावत इस्लामी नूं, नहीं, ओ तेरी लोड़ तेरे घरदियां नूं है, उन्हां दे विच रह, खुश रह, और फिर अपनी जिंदगी जी। क्यों लोकां नूं मुतनफिर करना है? और ये लोग जिहड़े मुतनफिर हुंदे ने तेरियां हरकतां वेख के तेरे ही खिलाफ हुंदे पए ने। दावत इस्लामी को कोई असर नहीं। क्यों? दावत इस्लामी का काम लोगों को नजर आ रहा है। ऐसे ही है जनाब। आ जाओ हुण मैं तुहानूं थोड़ा जिहा ना अलल्ले तलल्ले दसां, ए जिहड़े बिल्डिंगां ते पैसे खा गए ना दावत इस्लामी वाले, आओ जरा मैं तुहानूं दसां। दावत इस्लामी के कुल इदारे पूरी दुनिया में जितने हैं, मैं बताऊं उनकी तादाद कितनी है? लो मैं ए साडे अलल्ले ते तलल्ले नहीं, आ सुनी, 68,077 इदारे पूरी दुनिया में दावत इस्लामी के हैं। ए साडे अलल्ले तलल्ले नहीं, आ नहीं जेड़े तेनू खलोण नहीं दिंदे। दूसरी बात, दावत इस्लामी के ये जो टोटल इदारे हैं तकरीबन 68,000 के करीब, इनमें 8,60,000 तलबा पढ़ रहे हैं। ऐ नहीं साडे अलल्ले तलल्ले। गौर दे नाल सुन, ये 2023 की रिपोर्ट पढ़ रहा हूं, अभी 24 की नहीं। ये साडे अलल्ले तलल्ले ने। हुण अगला भी सुन, इन पूरे इदारों में जो स्टाफ, टीचर्स और इसके साथ बाकी हमारे अजीर हैं, उनकी तादाद यानी दावत इस्लामी की 51,000 बंदे हैं। आवाज कमजोरों वाली है पीर भाइयों, कितने हजार बंदे हैं? लौड़ी आ साडे अलल्ले तलल्ले ने ये नहीं दसे ते टूटियां ते लोटे दसे ने। यार कमाल करदा जैद, ध्यान दे नाल सुनी। आपको अगली बात बताऊं, यूनिवर्सिटी फॉर बॉयज, मदीना यूनिवर्सिटी फॉर बॉयज, इनकी तादाद पूरी दुनिया में पता कितनी है? 23,000 तादाद है, जिसको जामियातुल मदीना कहते हैं। आज ही साडे अलल्ले ते तलल्ले। अजैद तगड़ा हो, तेनू अगले गल भी दसा, हमारी तेरे साथ कोई दुश्मनी नहीं। बैरूने मुल्क यूनिवर्सिटी फॉर बॉयज, उसके अंदर जो हमारे स्टूडेंट्स की करंट तादाद 2023 की रिपोर्ट के मुताबिक वो 9,300। तो बोलो तो सही ना, समझ आ रही है? अच्छा, यूनिवर्सिटी ये जो मतलब ये तादाद मैं आपको बता रहा हूं, और इस तादाद में सिर्फ फैजाने मदीना और मराकेज हैं। इनमें तुलबा की तादाद बताऊं, स्टूडेंट्स की, पहले मरकज अब स्टूडेंट, इनके अंदर जो तुलबा पढ़ रहे हैं वो 1 लाख तकरीबन 17,000 यानी 1,17,000 तुलबा बैरूने मुल्क। आ नहीं साडे अलल्ले तलल्ले। जैद तकड़ा हो, अगे भी तेन दसा। और अगली बात, ये यूनिवर्सिटी फॉर बॉयज, इसके अंदर जो हमारा स्टाफ है उनकी तादाद है 11,425 पर्सन, मेल एंड फीमेल। आ नहीं साडे अलल्ले तलल्ले। जैद अगे हो, तेन होर गल्लां दसां।
बैरून मुल्क वो मदारिस जहां कुरान हिफ्ज कराए जाते हैं, उनकी तादाद भी सुन ले। बैरून मुल्क वो है 9,578 मराकज। समझ आ रही है? 9,578 वो मदरसे हैं जहां पर हिफ्ज की क्लासें चल रही है बैरून मुल्क। ऐ नहीं साडे अल्ले तलल्ले जैद अगे आ। इनमें मैं तोलबा की तादाद बताऊं, अगर आप तवज्जो करें तो बता दूं आप हजरात को। तोलबा की तादाद हिफ्ज वालों की सुन लीजिए, वो हैं 3,23,000 स्टूडेंट, और ये हैं 3,23,000 तोलबा। आ नहीं साडे अल्ले तलल्ले। ओए बोलते सही ना यार। जैद अगे भी सुन, यहां पर जो स्टाफ पढ़ा रहा है मेल एंड फीमेल, उनकी तादाद 13,425 पर्सन ये हैं। वहां पर जो हमारे टीचर्स स्टाफ पढ़ा रहे हैं 13,500। आ नहीं साडे अल्ले तलल्ले। जैद अगे आ, तेन होर भी दसा, नाराज नहीं होना, ये मैं आपको समझा रहा हूं। ये तो हमारे वो इदारे हैं दावत इस्लामी के जो मैंने आपको बताए। आपको एक मजे की बात सुनाऊं, ना भी कहूं तो आप फिर भी सुभान अल्लाह बोलें। आप याद रखें, रज़ाकराना तौर पर दावत इस्लामी के अंदर जो बगैर तनख्वाह के, जो बगैर उजरत के, जो बगैर मुआवजा लिए काम करने वाले पूरी दुनिया में मेल एंड फीमेल अहबाब व अफराद हैं, उनकी तादाद पता कितनी है? 5 लाख 5 लाख। जैद ओ या नहीं साडे अल्ले तलल्ले। अगे आ तेन होर दसा, अभी मैं बताता हूं आपको। पता है दावत इस्लामी के जो सेंटर पूरी वर्ल्ड में हैं वो कितने हैं? आप जरा तवज्जो फरमाइए मेरी तरफ ताकि जैद को भी पता चले। बैरून मुल्क हमारे भाई बड़ी मुश्किल से पैसा कमाते हैं, दावत इस्लामी को देते हैं, ये टूटियां लेते हैं। और टूटियां आड़े हो तकड़े हो, वो तो दसा कसम खुदा दी ऐसी बात नहीं है। जैद को गलती हो गई। जैद सुनी, अफ्रीका के अंदर 74 सेंटर्स भारी आउंदी है सुभान अल्लाह आपा नूं तो बोल लो ना, खैर है। ये अफ्रीका के अंदर, अब सुनते चले आइएगा। बांग्लादेश के अंदर 98 सेंटर्स इन बांग्लादेश। जैद अगे भी सुनी, इटली के अंदर 25 सेंटर्स दावत इस्लामी के इटली में। स्पेन 33 सेंटर्स दावत इस्लामी के। श्रीलंका 12 सेंटर 12 श्रीलंका में। यूके जिथों दे पलंदे आए सुनो जैद 105 मरकज है दावत इस्लामी के। यूके के अंदर 7,000 तलबा पढ़ रहे हैं और मुस्तफा जाने रहमत के नारे लगा रहे हैं। शहाबा की इज्जत के मुहाफिज हैं, अहले बैत की इज्जत के मुहाफिज हैं। ये यूके की कारकर्दगी है। जैद आगे भी सुनिए, अमेरिका के अंदर यूनाइटेड स्टेट यूएसए दावत इस्लामी के 26 मराकज। तवज्जो नहीं फरमाई आप हज़रात ने। और आगे आइए, कनाडा 14 मराकज इन कनाडा दावत इस्लामी। आगे आइए, कीनिया 22 मराकज। आगे आइए, हांगकांग पूरे 20 समझ दो ना, 20 मराकज। अभी कई मुल्क है जिनको मैं छोड़ रहा हूं इसलिए कि जैद सिर्फ इनका हिसाब किताब लगा ले और फिर हम इनसे पूछेंगे यार जदों इन्ना कुछ होवे ते अजे तैनू ये नहीं नजर आए, तैनू अल्ले तलल्ले पता नहीं केड़े ने आने साडे अल्ले तलल्ले। खुदा दा खौफ करो जैद केड़े कमी पै गया है। अब मैं बताऊं दावत इस्लामी के अल्ले तलल्ले क्या है जेड़ा बेचारा दस नहीं सकिया। जैद भैन तवज्जो रखिया जे, कोविड आया
पूरी दुनिया ने देखा दावत इस्लामी ने कैसे आगे बढ़ के मदद की है। और मैं सदके जाऊं अपने मुल्क के ताजरों के, अपने मुल्क के आशिकों के, जिन्होंने दावत इस्लामी पर एतमाद किया और किया है और करेंगे और कर रहे हैं। एक मर्तबा हाथ खड़े करके बताओ, आपका दावत इस्लामी पर एतमाद है या नहीं है? ज़ैद चंगी तरह देख ले, इनका एतमाद बढ़ रहा है। तूने तो हमें अच्छा मौका दे दिया ताकि हम और बताएं कि दावत इस्लामी क्या कर रही है। अब बैठे हो। कोविड, दूसरी बात, सैलाब आ गया, आधे से ज्यादा तकरीबन सूबा सिंध उसकी लपेट में आ गया। आज भी वहां पर कॉलोनियां बनी हुई हैं, मदनी कॉलोनियां जो दावत इस्लामी ने बनाकर दी हैं। और तैनू अलल्ले तलल्ले साडे दिसे ही नहीं, ऐ साडे अलल्ले तलल्ले नहीं। अगली बात, जब जलजला आया, तुर्की हो, सीरिया हो, बर्मा हो, आप जहां भी चले जाएं, और इस वक्त ऑन द रिकॉर्ड ये बात मौजूद है और यही मदनी चैनल हमें दिखा रहा है। समझ आई ना? आप चले जाएं गज्जा के अंदर, वहां पर भी दावत इस्लामी पहुंची हुई है और हुजूर के आशिकों की मदद कर रही है। और तुम्हें तो चाहिए था इनको सपोर्ट करते। ज़ैद, और तेरे दिल में कहां से बुग़्ज़ आ गया और तू कहां निकल गया? आप तुर्की में देख लें, दावत इस्लामी वहां पे है। सीरिया के बॉर्डर पे देख लें, दावत इस्लामी। अभी पिछले दिनों निगरान शूरा गए हुए थे, वहां पर पूरी कॉलोनी बनाकर वहां की हुकूमत ने आकर इफ्तिताह किया। उन्होंने बताया कि ये हैं जो बुजुर्गों के मानने वाले हैं, ये हैं जो असल दीन के खिदमत गुजार हैं। साडे आ नहीं अलल्ले चलल्ले जिन्हें दा तेनू पता को नहीं लगया। ज़ैद, अगली गल भी सुनी जरा। थैलीसीमिया के बच्चों के लिए जब खून खत्म हो गया, अलार्मिंग सूरत हाल पाकिस्तान में पैदा हो गई। एक मरतबा पीर इलियास कादरी साहब ने फोन किया, पहली मरतबा में 8,000 बोतलें, दूसरी मरतबा में 30,000 बोतलें, और फिर थैलीसीमिया के इदारों ने ऐलान किया, ओए बंद कर दियो, असां साबित किया जे 11वीं खांदे असीं ते खून भी असीं दिंदे हुन्ने आ। इस वक्त दावत इस्लामी की तरफ से, इस वक्त दावत इस्लामी की तरफ से 60,000 बोतलें अतिया की जा चुकी हैं। और इनके अंदर तारीफें करने वाले बड़े बड़े सियाफी थे, और उनमें से एक आजकल पटड़ी से उतरा हुआ है जिसका नाम मुबशर लुकमान है। कोई नहीं पुत्र, तुझे भी जवाब तो मिल ही गया होगा ना, तैनू भी खीरा ते केला ही दिसया सी ना, है तैनू भी कोई मसला बनया जरूर है। खीरे केले वाली कौम पता नहीं कितों आ गई है, नहीं तवज्जो फरमाई। और मोबाइल चार्ज होता है बाबा जानी का, और जा अपना काम कर। उन्होंने पता नहीं किन्ने दे दिलों दी बैटरियां इश्क रसूल ना चार्ज कर छड़ियां ने। झूठी बातें मीडिया से उठाकर, अगर ऐसे मुबशर लुकमान जैसे साफी होते हैं ना, तो फिर एदा दे साफियां नु छड़ परे। इतने गैर जिम्मेदार और इतने गैर संजीदा बंदे, इतने झूठे इंसान जब सहाफत में हूं तो मेरा मुल्क कैसे ठीक होगा? इनू सही लित्तर वजिया सी, शादी ते गया सी ते मुंह ते चंड वजी। और उस वक्त मैंने अपनी तकरीर में कहा था कि ये सहाफी है, इसके साथ ये नहीं होना चाहिए। मैनू तो बाद में पता लगा है तो बड़ा गंदा बंदा है, इसके अंदर इतना गंद है, इसको पता ही नहीं है इतने दावत इस्लामी के काम है। कल तक तो थैलीसीमिया के बच्चों के लिए तू तारीफें कर रहा था कि अगर इलियास कादरी ना होता तो न जाने क्या हो जाता। FGRF की तू तारीफें कर रहा था। 22 लाख पौधे दावत इस्लामी ने लगाए हैं और उनकी बकायदा हिफाजत कर रहे। उसने तू तो तारीफा करता सी ते आजकल तू भी ज़ैद दा छोटा भरा बन गया है। ज़ैद आ नहीं साडे लल्ले तलल्ले, ओए आ दस आ कौन सा मल्ला है, कौन सी गली है जहां पर दावत इस्लामी का मदरसा और मरकज नहीं है? कौन सा आशिक़े मुस्तफ़ा है जिसके दिल के अंदर दावत इस्लामी का प्यार नहीं है? दावत इस्लामी इस खूबसूरती के साथ काम कर रही है। पाकिस्तान का कोई भी इदारा, वो तालीमी इदारे हों, वो हमारे अफवाज के इदारे हों, पुलिस के इदारे हों, हमारे वो तहसील के इदारे हों या जिले के इदारे हों, यकीन कीजिए जहां भी चले जाएं दावत इस्लामी को कदर की निगाह से देखा जाता है। हजरत अमीर आले सुन्नत को कदर की निगाह से देखा जाता है। इनकी खिदमत को सराहा जाता है, इनको बकायदा इवार्ड दिया जाता है। और ये नॉन टॉलरेंस जमात है, इसके अंदर ना तशद्दुद है, ना लड़ाई है, ना झगड़ा है, ना फितना है, ना फसाद है। ज़ैद और तैनू क्यों नहीं दिसया? बैठे हो
اس واسطے سوچنا چاہیے زید کو. میں نے اس لیے بار بار مخاطب کیا کہ یہ ویڈیو جب چڑھے تو زید کو چاہیے صرف 20 منٹ آدھا گھنٹہ سن لوے, انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. اور آپ جن بدگمانیوں کا شکار ہو گئے, آپ امید ہے کہ ان سے آپ نکل آئیں گے. نہ بھی نکلیں گے تو ہن رات تیرے کل ہے کوئی نہیں. اور اگلی بات جو سب سے بھونڈی بات اس نے کی, جس پر لوگ ہنس رہے ہیں, کہندا جی مجھے آپ قتل کروائیں گے, میرا قتل کو سوکھا ہے. میں کہ تو اونٹ ہے, بتیں اٹھانا ایڈا ہی اوکھا ہے, جا پر کام کر. ایک بندے نے بڑا سونا جواب دیا, انہیں آکھا ہے دعوت اسلامی والے کسی کو نہیں مارتے, ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, چونکہ یہ فضول بندوں کا کام ہوتا ہے, اور یہ فضول نہیں ہے, یہ تو عاشقان رسول ہیں. آپ سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ زید تو آپ پہ ہی مرنا ہے جدوں بھی مرنا ہے, تے جدہ مرضی مار جا. کہیں جی عمران صاحب ذمہ دار ہوں. لو جی اللہ دے آپ بندے, اللہ دی قسم مینوں ایڈا حادثہ ہے, کہندا مینوں پتا تہاڈے مشورے ہوئے, اور یار تیرے گھر سالن پکے تے تینوں بیگم کو نہیں دس دی, اینی تے مینوں کر رہن دیو نا, تے تینوں یہ پتا کراچی کی پیا ہوندا ہے. یار او مینوں کپڑا دیو میں منہ تے رکھ کے ہسنا یار. ایڈا کملا, ایڈا پاگل بندہ یار, ایڈا مطلب اپنے آپ نو پتہ نہیں کی کوئی. اوے زید اوہ تھوڑا جہا عقل دی گولی کھا, اے دعوت اسلامی تو یہ توقع نہ رکھ جو تو رکھی کھلوتا ہے. اور یہ کہنا کہ پیر کے لیے بولتے ہیں تو ناموس رسالت کے لیے نہیں بولتے. میں کہ زید اے ممتاز قادری نہ تیرا مرید ہے, نہ تیرے پیر دا مرید ہے, نہ تیرے استاد دا مرید ہے, اے ساڈا مرید ہے. تسی تے دا نام لے کے اپنی دکان چلائی رکھی ہے. تو خط پڑھ پڑھ کے سناؤندا سی کہ ممتاز قادری کہتا ہے جو میرے پیر کو بھونکتا ہے میں اسے مانتا ہی نہیں. میں کہا زید ہے میں تیری تقریر سن کے ہوں میں کہنا تو بھی میرے پیر نو بھونکنا تے میں بھی تینوں نہیں ماندا, چونکہ تو خط پڑھ کے سنایا ہے. اے تیرے خط دے وچوں میں جملہ جاندی کر زید, جاندی کر, کیڑے کمی پہ گیا, پاگل تو نہیں ہو گیا. وہ فیس بک دا اعلان کتے سچا نہ ثابت ہو جائے. نہیں ایسا ہونا چاہیے. کیوں دعوت اسلامی کے خلاف اتنی بڑی بات کی, کیوں کوئی بات, کوئی ثبوت, کوئی چیز تمہارے پاس نہیں ہے یار. اتنے غیر ذمہ دار بندے ہو تم. دعوت اسلامی نے بتاؤ نا یار اس تمہارے شہر میں انقلاب بپا کیا کہ نہیں کیا, ہاتھ کھڑے کر کے مجھے بتاؤ یار. پھر کہتے ہو دعوت اسلامی نے, اور ان کی چوندے کی ہو یار. مینوں اس فضان مدینہ کی الحمدللہ جو گوجرا میں ہے اس کی توسیع بھی اسی جمعرات کو. اللہ کے بندے یہ عاشقان مصطفیٰ کر رہے ہیں, ان کو نظر آ رہا ہے, ان کے کام ہو رہے ہیں, اور تو پتہ نہیں کیا کچھ کہہ رہا ہے. زید صاحب میں آپ کو ایک بات بتاؤں, تجھے تب بولنا چاہیے تھا جب لوگ وَأُحْضِرَتِ الْأَنفُسُ شک شک کر کے شیخ اور شیخ پڑھ رہے تھے. تمہیں تب بولنا چاہیے تھا, تب نہیں توفیق ہوئی تمہیں, چونکہ وہ تیری پارٹی کے بندے اور تو ساتھ لے کے بیٹھا ہے. زید ادو بولنا چاہیے سی جدو وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا بول کر غلط تفسیریں بیان کی گئی, ہاں اس وقت تو تم چپ کر کے بیٹھے رہے. یار تب بھی تو بول لیتے نا, اور جب لوگ حضرت امیر معاویہ کے خلاف بول رہے تھے اور آپ بھی ان کی صف میں کھڑے تھے اور آپ بھی بولے, اور پھر چھوٹا جا ٹکڑا چوکے تے رجوع کر لیا, چلو اسی مان لینے, لیکن یار دویاں نو بھی تو سمجھا نا, آپ بھی تو ٹیکنا. زید اس وقت بولنا تھا جب لوگ افضلیت پر زبدہ تو تحقیق لکھ رہے تھے, تم ہی لکھی ہے کو دے خلاف یار, لکھنا کو تقریر کرنا, وہ تے حضرت صاحب تے شاہ صاحب بنے ہوئے نے. زید اور دو نمبریاں نہ کر, جتھے بولنا ہے اتھے بول. دیکھو جس چینل پہ تم بیٹھتے ہو تیرے سامنے آدھے سے زیادہ رافضی بیٹھے ہوتے ہیں, تیری غیرت گوارا کرتی ہے. زید اتھے بولنا یار. تیرے پاس جو نعت خان اس وقت پر ٹرانسمیشن میں بیٹھا ہوا تھا, اس کو تو غزالی زمان کے آستانے سے بھی دھتکار دیا گیا کہ ساڈا ایداں دا سیدی ہو ہی نہیں سکدا, انہوں تو نال بٹھائی بیٹھا ہے, اور واہ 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 واہ. زید ایسے دھتکارے ہوئے بندے تیرے پاس ہیں, اور تو کہہ رہا ہے کہ جناب دعوت اسلامی کچھ نہیں کر رہے. زید یار جاندی کر, ایدہ نہیں ہونا چاہیے سی, یہ تو غلطی کی تھی ہے نا. اب دیکھو میں نے پوری تقریر میں کوئی سخت جملہ نہیں بولا, سانو سائیاں روکیا میں کداں بولنا, لیکن یار آپ کو بھی تو بتانا ہے نا, ساڑھے اللہ تللے دسی نہیں تو میں ڈرامہ کیتی جاندہ ہے. جناب دوستان گرامی, آپ مجھے ایک, میں آہستہ سے بولتا ہوں, آپ مجھے بتا دیں آپ دعوت اسلامی سے مطمئن ہیں؟ آپ بتائیں مجھے یار ایک کون بندہ ہے جڑا سجے کھبے ویکھو نا, میں ایک دو چہرے میں ویکھدا بیٹھا, مینوں نہ ہونا تے رونق نہیں نظر آؤندی پئی, یقین اللہ تے کرو, مینوں وہ ایک دو چہرے دسدے پے نے, رونق نہیں مینوں نظر آئی. تے اسی یقین کرو جی میں پولیس والے منڈیاں نوں سکوٹراں نوں ڈک لیندے نے نا بھی آ دو نمبر بندہ ہے, سانوں بھی پتہ لگ جاندا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ جو دعوت اسلامی سے مطمئن ہے مجھے ایک مرتبہ بتا دے. جزاک اللہ, آپ مطمئن ہیں؟ اچھا اگلی ادھر دیکھو, اگر آپ کو دعوت اسلامی میں کوئی غلطی نظر آئے نا, یہ فرشتے نہیں ہیں, کوئی غلطی نظر آئے آپ مجھے بتا دیں,
یہاں کے نگران کو ہم آپ کی بات آگے پہنچائیں گے، اور یقین کرو جے تیرا شکریہ نہ ادا کرن مینوں پھڑ لیں گا، جے تینوں شابش نہ دین تو مینوں پھڑ۔ اللہ دیا بندیا یہ تو رجوع کر، یہ تو شریف لوگ نے یار، فرشتے تو نہیں ہیں۔ بھائی آپ کو جو غلطی نظر آتی ہے آپ بتائیں، یا آپ کو مطمئن کریں گے، کیوں شاہ صاحب، یا آپ کا شکریہ ادا کریں یار دے باوجود۔ لیکن میرے پیر صاحب فرماتے ہیں سوشل میڈیا پر نہ میں نے کبھی کسی کو سمجھایا ہے اس طرح ٹارگٹ کر کے، نہ آپ ہمارے خلاف باتیں کریں، اس کے ساتھ لوگ جو ہیں وہ متردد ہو جاتے ہیں کہ یار ایسا بندہ کتے پاگل تو نہیں ہو گیا، ایڈا کام ہے اور انہوں نظر ہی کوئی نہیں آؤں پیا۔ آپ خود گندے ہو رہے ہیں۔ زید صاحب اپنے آپ کو اس گند اور تہمتوں سے بچائیے، اور کوئی مسئلہ ہے آپ بتائیے، آپ کا بھی شکریہ ادا کیا جائے گا، آپ ٹینشن نہ لیں، چونکہ سچی بات کو یہ بندے قبول کرتے ہیں۔ اور 2003 میں حضرت صاحب کا مرید ہوا تھا، تب سے لے کر اب تک میرے سر تے قرآن رکھ لو، میں نے دعوت اسلامی کو حضور کی محبت میں آگے جاتے ہوئے دیکھا ہے، میں نے پیچھے آتے نہیں دیکھا۔ صحابہ کرام کی محبت میں نے آگے جاتے دیکھا ہے، اہل بیت کے پیار میں نے آگے جاتے ہوئے دیکھا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں 4 دن ہو گئے ہمارے نا، سال کے بعد سارے استاد شاگرد ہم اکٹھے ہوتے ہیں، ہر سال ہمارا ایک یہ دعوتی سسٹم ہوتا ہے۔ میرے ایک دوست ہے سید صاحب، آپ جانتے ہیں اور آپ بھی جانتے ہیں، وہ میرے ساتھ ہم استادوں کے بڑے بے تکلف، میری بڑی ڈاڈی یاری ہے نال، میرا کلاس فیلو ہے، اپنا لنگوٹیا یار ہویا، استاداں دے سامنے گلاں کردا پنجابی چ نا، اور میں آخیا چپ چپ شاہ میں گل سنانا، استاداں نے اے میرا رویہ بھی پسند نہیں کیتا۔ استادہ کہا سمر صاحب دوبارہ یہ نہیں گل کرنی ہے، سید ہے، ہم تنہائیوں میں بیٹھیں تو ہماری یہ تربیت ہے۔ اور یار آپ کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ یہ دعوت اسلامی والے صحابہ یا اہل بیت سے جلیں گے؟ قسم خدا دی یہ نہیں جل سکتے۔ کیوں؟ انہوں نے تعلیم وہ حاصل کی ہے جو احمد رضا کی ہے، تیری نسل پاک میں ہے، بچہ بچہ نور کا تو ہے، عین نور تیرا سب گھرانہ۔ یار تینوں چاہیے سی تے تو جناب کوئی اور کام کر لیندا اہل سنت دا، لیکن تو وہ تو کیتا کوئی نہیں۔ ایڈی وڈی سنیاں دی تنظیم اور مضبوط تنظیم اور پکی ٹکی انہاں دے خلاف ہی ہو گیا، لیکن پھر دیکھ لو اللہ نے تیرے ساتھ کیا کیا، اب تمہیں سمجھنا چاہیے۔ میں آپ تمام دوستوں سے گزارش کرتا ہوں، دعوت اسلامی آپ کی تنظیم ہے، آپ جتنا ہو سکے تعاون کریں، آپ آنکھوں سے دیکھ کر تعاون کریں، انشاءاللہ آپ بھی کامیاب، آپ کی دعوت اسلامی بھی کامیاب۔ اور یہ تو ایک بات آ گئی، ورنہ ہم کسی کے جواب میں یہ کانفرنس نہیں کر رہے، نہ سانو لوڑ ہے۔ رہ گئی بات امیر اہل سنت کی، اللہ کی قسم ہے یہ نوجوان امیر اہل سنت کے لیے ہاتھ اٹھا اٹھا کے دعائیں کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں نعتوں کی طرف لگایا، بیانات کی طرف، قافلوں میں داڑھی شریف، امامہ شریف، ماں باپ کی فرما برداری، حلال کمانا، حلال کھانا، تو یہ کیسے نوجوان امیر اہل سنت کی مخالفت کر سکتے؟ علماء کتنے تشریف لے کے آئے۔ بھائی جان یہ زید سے غلطی ہو گئی، اور زید کو اب خود ہی اس کا ازالہ کرنا پڑے گا۔